अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज़ पीर 9 नवंबर। RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। इंसदाद बदउनवानी का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। हमारी नौजवान नस्ल एक ऐसे मुस्तकबिल की मुस्तहिक है जो करप्शन से पाक हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जारी बयान में इजहार ख्याल। वज़ारत ख़ारजा ने शाम की मौजूदा सूरत हाल पर पाकिस्तानियों के लिए क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट फाल कर दिया। पाकिस्तान का सिफारत खाना शहरियों की मदद के लिए खुला है। बागी मलेशिया के शाम पर कब्जे से तकरीबन 250 पाकिस्तानी फंस गए। पाकिस्तान का अजरबैजान से LNG खरीदने का फैसला। गैस की तलब और रसद के जायजे के लिए हंगामी इजलास तलब। मुशावरत से खरीदारी की मंजूरी दी जाएगी। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में आर्मी, नेवी और फजाइया के कैडेट्स के लिए मुश्तरका तरबियती प्रोग्राम का आगाज। कैडेट्स का रिवायती अंदाज में इस्तकबाल। शहर कायद में भी सर्दी अपना असर दिखाने लगी। दर्जा हरारत 10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। मुल्क के बालाई इलाकों में बर्फबारी से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इंसदाद बदउनवानी के आलमी दिन के मौके पर खुसूसी पैगाम। अपने पैगाम में उन्होंने तमाम शहरियों पर जोर दिया है कि वो बदउनवानी से पाक मुआशरे के क़याम के लिए अपना अपना किरदार अदा करे। वज़ीर आज़म ने कहा है कि 9 दिसंबर को मनाया जाने वाला ये दिन हमें याद दिलाता है कि बदउनवानी के खिलाफ आलमी कोशिशों को मुस्तहकम करने की ज़रूरत है। उन्होंने मज़ीद कहा कि बदउनवानी किसी भी मुल्क की मईशत और समाजी ढांचे के लिए एक घिनौना चैलेंज है। ये कौमों को उनकी सलाहियतों से महरूम कर देती है और आवाम को मसावी मौक़े और मुनसिफाना हुक्मरानी के फ़वाइद से भी महरूम रखती है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि उनकी हुकूमत करप्शन के खिलाफ हर सतह पर जिद्दोजहद कर रही है। नैब और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे बदउनवान अनासिर के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं ताकि अवामी वसाइल के लूट मार का खात्मा किया जा सके। वज़ारत ख़ारजा ने शाम की मौजूदा सूरत हाल पर पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट फाल कर दिया है। पाकिस्तानी शहरी और उनके अहल खाना टेलीफोन या फिर ईमेल के जरिए यूनिट से राब्ता कर सकते हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच का कहना है कि शाम में पाकिस्तान का सिफारत खाना शहरियों की मदद के लिए खुला है। दमिश्क एयरपोर्ट खुलने के बाद शहरियों की वापसी मुमकिन हो सकेगी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना था कि हम शाम में बदलती हुई सूरत हाल का बागौर जायज़ा ले रहे हैं। पाकिस्तान ने हमेशा शाम की इलाकाई सालमियत और खुद मुख्तारी की हिमायत की है। बागी मलेशिया के शाम पर कब्जे और एयरपोर्ट की बंदिश के बाद शाम में तकरीबन 250 पाकिस्तानी ज़ायरीन फंस कर रह गए हैं। शाम की मौजूदा सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए हंगामी सूरत हाल में पाकिस्तानी सिफारत खाने के नंबर्स दे दिए गए हैं। कंट्री हेड शाम विंग्स तारिक समीउल्लाह का कहना है, बागियों ने मुल्क पर कब्जे के बाद एयरपोर्ट बंद कर दिया है। हमारी लाहौर और कराची की परवाजें मंसूख हो चुकी हैं। एयरलाइंस का शेड्यूल भी वाज़ेह नहीं है। पाकिस्तान ने अगले माह अजरबैजान से LNG खरीदने का फैसला कर लिया है। पाकिस्तान इससे कबल कतर से LNG की खरीदारी मौखर कर चुका। पाकिस्तान LNG लिमिटेड ने मुल्क में गैस की तलब और रसद की मजमूई सूरत हाल का जायजा लेने के लिए हंगामी इजलास तलब कर लिया है, जिसमें अजरबैजान की पेशकश की मंजूरी दी जाएगी। ज़राए के मुताबिक हुकूमत LNG अजरबैजान की सरकारी ऑयल कंपनी से खरीदेगी, जिसके लिए बोली लगाई जाएगी, जबकि सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइन लिमिटेड ने जनवरी में कम अज़ कम एक कार्गो मंगवाने की दरख्वास्त की है। पाकिस्तान अपनी बिजली की पैदावार का 1/3 हिस्सा गैस से पैदा करता है, लेकिन महंगी बिजली और सोलर पैनल्स जैसे मुतबादिल के फ़रोग से बिजली की तलब में 8% कमी वाक़ हुई है। अगर इम्पोर्ट की गई गैस घरेलू सार्फिन को दी गई तो इससे सार्फिन के टैरिफ में इजाफा होगा। बरी, बहरी और फ़ज़ाई कैडेट्स के लिए अस्करी तरबियत का मुश्तरका प्रोग्राम बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में शुरू हो चुका है। एकेडमी में तीनों मुसल्लह अफ़वाज के कैडेट्स का रवायती पुरजोश इस्तकबाल किया गया। मुश्तरका तरबियती प्रोग्राम मुसल्लह अफ़वाज में बाहमी ताउन और मुश्तरका अस्करी महारत के फ़रोग़ की जानिब एक अहम संग मील है।
تربیت میں مشترکہ آپریشنز اور جدید جنگی تقاضوں سے متعلق رہنمائی شامل ہے۔ نظم و ضبط، بہادری اور شاندار قیادت کے باعث پاکستان کی مسلح افواج دنیا بھر میں اپنی منفرد پہچان بنا چکی ہیں۔ شہر قائد میں سردی کی شدت میں اضافہ، جبکہ ملک بھر میں برف باری کے باعث پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی ہے۔ شہر قائد میں سردی نے ڈیرے ڈال لیے، درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ پر آ گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم خشک اور مطلع صاف رہے گا۔ ہلکی دھند کے باعث حد نگاہ 3 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کم سے کم درجہ حرارت 10 جبکہ زیادہ سے زیادہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے، جبکہ ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ مشہور سیاحتی مقام ناران، کاغان، شگران، وادی نیلم سمیت آزاد کشمیر کے پہاڑوں پر برف باری سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ استور اور مری میں بھی برف باری جاری ہے۔ کراچی آرٹس کونسل میں 17ویں عالمی اردو کانفرنس 4 روز تک جاری رہی۔ اس کانفرنس میں مختلف ایونٹس رکھے گئے تھے۔ امبرین حسیب امبر اور شکیل جاذب کی نظامت میں ہونے والے عالمی اردو مشاعرے کی صدارت افتخار عارف کر رہے تھے، جس میں مختلف شعراء نے کلام پیش کر کے حاضرین سے خوب داد سمیٹی۔ مشاعرے میں کس شعراء نے کس انداز سے حاضرین کو محفوظ کیا، آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں عالمی اردو کانفرنس کا انعقاد ہو رہا ہے، اور یہ 17ویں عالمی اردو کانفرنس ہے۔ اس سے قبل 16 کانفرنسز ہو چکی ہیں، اور اس میں دنیا بھر سے مندوبین تشریف لائے ہیں، پاکستان کے مختلف شہروں سے آئے ہیں۔ یہ کانفرنس 4 روز جاری رہے گی، اس میں مختلف سیشن ہیں۔ اردو کانفرنس میں پاکستان کی جو دیگر زبانیں ہیں، پنجابی ہے، سرائکی ہے، پشتو ہے، سندھی ہے، بلوچی ہے، جو سب بہت خوبصورت اور پیاری زبانیں ہیں، ہماری اپنی زبانیں ہیں، ان پر سیشن ہیں۔ دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں، پاکستان کے بھی مختلف علاقوں سے شاعر، ادیب، صحافی، حتیٰ کہ سیاسی لوگ بھی یہاں بڑی تعداد میں شرکت کرتے ہیں، اور یہ ایک ذریعہ ہے لوگوں کو ملانے کا بھی، تبادلہ خیال کا بھی، اور لوگوں کو یہ پیغام دینا تھا کہ بات اگر کرنی ہے تو دلیل سے کریں۔ پاکستان میں امن ہونا چاہیے، بلکہ پوری دنیا میں امن ہونا چاہیے، اور امن کے راستے میں جتنی بھی رکاوٹیں ہیں وہ گرانی چاہیے، بالکل شک نہیں ہے۔ اچھا، اس کانفرنس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جس طرح جشن یہ جو کانفرنس ہے یہ دراصل سیکھنے اور سکھانے کا معاملہ ہے۔ ہم تو یہاں سیکھنے آتے ہیں، کیونکہ بڑے بڑے عالی دماغ، بڑے بڑے شاعر، بڑے بڑے ادیب، بڑے بڑے لکھاری، بڑے بڑے مفکر، بڑے بڑے دانشور، وہ سب یہاں ہوتے ہیں۔ اور ایک محبت کا پیغام جا رہا ہے، ایک اخوت کا پیغام جا رہا ہے، فیڈریشن مضبوط ہو رہی ہے، اپنے اپنے اختلاف رائے کے ساتھ سب کو بات کرنے کی مکمل آزادی ہے، تو بہت ہی شاندار ہے۔ تو میں مبارکباد دیتا ہوں اس شہر کو، اس صوبے کو، کہ یہ ایسی شاندار کانفرنس کا آج تیسرا روز ہے۔ آج رات کو مشاعرہ ہوگا، پھر کل بھی 20 سیشن ہے، پھر رات کو کلوزنگ ہے اور قوالی ہے۔ میری سچائی میرا لہجہ ہے، دور مظلوم کی فریاد ہوں میں، اور مجھ کی نسبت میری صحابہ سے اہل صدیق کی اولاد ہوں میں۔ واہ واہ، بہت خوب، بہت زبردست۔ اور حسن بزم جہاں تو ہے، لیکن قصہ عشق کی بنیاد ہوں میں۔ سب سے بڑی بات اس کی یہ ہے کہ اس میں ملک کے تمام علاقوں کے لوگ تشریف لائے ہیں، اس میں تمام زبانوں کے ادیب تشریف لائے ہیں، صحافی تشریف لائے ہیں، فنکار تشریف لائے ہیں، اور مکالمے کی ایک روایت بن رہی ہے اور اس کو وسعت بخشی جا رہی ہے، اور یہ بڑا مثبت کام ہے، اور اس کی جتنی بھی تحسین کی جائے وہ کم ہے۔ مشکل حالات میں بھی اردو کانفرنس ہوئی، اور آج اچھے حالات میں بھی، تو کراچی کے حالات کو اچھا کرنے میں، یہاں کی فضا کو بہتر بنانے اور پورے ملک میں، دنیا میں امیج کو بہتر کرنے میں اردو کانفرنس نے اہم کردار ادا کیا۔ گجرانوالہ میں 67ویں نیشنل ریسلنگ چیمپئن شپ پاکستان آرمی نے جیت لی۔ پاک آرمی کی ٹیم نے 193 پوائنٹس کے ساتھ نیشنل چیمپئن شپ اپنے نام کی۔ پاک آرمی کے پہلوانوں نے مختلف ویٹ کیٹیگری میں 4 گولڈ، 2 سلور اور 3 برونز میڈلز جیتے۔ وابڈا کی ٹیم ٹائٹل کا دفاع نہ کر سکی اور 188 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہی۔ وابڈا کے پہلوانوں نے 4 گولڈ، 2 سلور اور 3 برونز میڈل جیتے۔ پاکستان کے محمد ثاقب نے مکسڈ مارشل آرٹ انڈر 18 کی سیمی فائنل میں اپنے حریف کو شکست دے دی۔ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتہ میں کھیلے جانے والے انڈر 18 گاما ورلڈ مکسڈ مارشل آرٹ چیمپئن شپ 2024 میں پاکستانی کھلاڑی اپنی مہارت کا لوہا منوا رہے ہیں۔
52 किलोग्राम की अंडर 18 कैटेगरी के सेमीफाइनल में मोहम्मद साकिब ने काजाकिस्तान के हरीफ को सख्त मुकाबले के बाद शिकस्त दे दी। मोहम्मद साकिब की तारीखी कामयाबी पर पाकिस्तान मिक्स्ड मार्शल आर्ट फेडरेशन के सदर जुल्फ़िकार अली ने मुबारकबाद पेश करते हुए कौम से अपील की कि वो फाइनल में मोहम्मद साकिब की कामयाबी के लिए दुआ करें। फाइनल में मोहम्मद साकिब का मुकाबला काजाकिस्तान के ही सब्तगीन मंसूर से होगा, जो सख्त हरीफ माने जाते हैं। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन अपने अख्तिताम को पहुंचा। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।